सियासत एक्सप्रेस को पेश करने में ताउन किया है एलीट स्पाइन एंड पेन मैनेजमेंट सेंटर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम के आर.के. बीच रोड पर मशहूर डायनो पार्क तफरीही मरकज़ में ज़बरदस्त आग लगने का वाक़या पेश आया। बताया गया है कि ये वाक़या आज सुबह की अवलिन सातों में पेश आया। तफसीलात के मुताबिक विशाखापट्टनम के मशहूर डायनो पार्क में आज सुबह सियाह धुएं के गहरे बादल आसमान की तरफ उठ रहे थे, जो दूर से भी दिखाई दे रहे थे। बताया गया है कि इस वाक़े में पार्क मुकम्मल तौर पर जलकर खाकिस्तान हो गया। इस वाक़े के वक्त पार्क में कोई मौजूद नहीं थे, जिसके नतीजे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। ख्याल किया जा रहा है कि यह आग जो तेज़ी से पूरे पार्क में फैल गई, शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी है। इत्तला मिलते ही मुकामी पुलिस और फायर ब्रिगेड का अमला मौके पर पहुंच गया और कड़ी मशक्क़त के बाद आग पर काबू पा लिया गया। आग बुझाने तक पार्क का तकरीबन सामान जलकर खाकिस्तान हो गया था। मुकामी पुलिस ने इस सिलसिले में एक केस दर्ज करते हुए मसरूफ़ तहक़ीक़ात है। गोशा महल असम्बली हल्के से बीजेपी रुकन असम्बली राजा सिंह ने वक्फ बोर्ड बिल पर अपने ख्यालात का इजहार किया, जो गुज़िश्ता जुमेरात को लोकसभा में पेश किया गया था। मीडिया से बात करते हुए राजा सिंह ने कहा कि मरकज़ी हुकूमत ने वक्फ एक्ट में तरमीम की तजवीज़ पेश करते हुए एक अहम कदम उठाया। राजा सिंह ने मज़ीद इल्ज़ाम लगाया है कि वक्फ बोर्ड के पास मुल्क में तीसरी सबसे बड़ी अराज़ी है और ये दावा किया कि वक्फ 9.40 लाख एकड़ अराज़ी पर कंट्रोल रखता है। बिल की हिमायत करते हुए राजा सिंह ने वक्फ एक्ट में तरमीम की अहमियत पर जोर दिया और इल्ज़ाम लगाया कि वक्फ ने मुसलमानों और हिंदुओं दोनों की ज़मीनों पर कब्ज़ा किया। ताहिर बिन हमदान सदरनशीन तेलंगाना उर्दू अकेडमी ने मोहम्मद अली क़ाज़ी चेयरमैन कर्नाटक उर्दू अकेडमी की क़यादत में एक 15 रुकनी वफ़द का खैर मक़दम किया, जिसने आज तेलंगाना उर्दू अकेडमी का दौरा किया और दोनों अकेडमियों के अहदेदारों के दरमियान एक मीटिंग भी मुनक़्क़िद हुई। ज़िले के बी आसिफाबाद के सिरपुर टाउन फॉरेस्ट रेंज के इलाके में आज जंगली कुत्तों के हमलों में हरन हलाक हो गई। मुकामी अवाम की जानिब से जंगलाती अहदेदारों को इत्तला दिए जाने पर उन्होंने जंगल में पड़ी हुई ज़ख्मी हरन को इलाज के लिए दवाखाना मुंतकिल किया, लेकिन दौरान इलाज कुत्तों के हमलों में शदीद ज़ख्मी हो जाने वाली हरन हलाक हो गई। फॉरेस्ट मुलाजिमीन ने केस दर्ज करते हुए मज़ीद तहक़ीक़ात भी शुरू कर दी। ज़िले के बी आसिफाबाद के सिरपुर टाउन में आज BIS पार्टी के कायदीन और कारकुनों का इजलास मंडल कन्वीनर असलम बिन अब्दुल्ला की ज़ेर निगरानी मुनक़्क़िद हुआ। इस मौके पर मेहमान खुसूसी की हैसियत से BRS पार्टी रियासती कायद RS प्रवीण कुमार साबिक़ IPS ने कहा, आने वाले लोकल बॉडी इंतख़ाबात में BRS की बड़े पैमाने पर कामयाबी यकीनी है। जगतियाल के सहाफ़ियों का हुसूल अराज़ी के लिए नीम बरहना हालत में एहतजाजी रैली, हुकूमत से फौरी अराज़ी को मंजूर करने का मुतालबा। सहाफ़ी हुसूल अराज़ी के लिए 11 दिन से भूख हड़ताल पर हैं। 30 सालों से आज तक किसी भी सहाफ़ी को अमकरना अराज़ी फराहम नहीं की गई। अराज़ी के हुसूल के लिए सहाफ़ी एजिटेशन लाते हुए एहतजाज में शिद्दत पैदा कर रहे हैं। प्रेस क्लब सदर CS श्रीवास की क़यादत में तहसील चौराहे से ओल्ड बस स्टैंड तक नीम बरहना रैली निकाली गई। जगतियाल मस्जिद पुरानी पीर इंतज़ामिया कमेटी के नौमुंतखब सदर मुजाहिद आदिल की सदर मस्जिद हज़ारी अब्दुल मोहसिन की जानिब से अरशद बाकी इलियास और मेराज नवीद ने उनकी रिहाइशगाह पर गुलपोशी शॉलपोशी करते हुए तहनीत पेश की। सदर INUC सदर मोहम्मद मुजीबुद्दीन की जानिब से भी उनकी रिहाइशगाह पर मुकस्सर निहाल अजहर ज़हीर अली अबूर मुजाहिद आदिल और सैयद अखील सदर मस्जिद रहमानिया और पाशा सदर मस्जिद हमीदिया की गुलपोशी और शॉलपोशी से तहनीत की गई, मुबारकबादी पेश की गई। इस मौके पर अयूब अली, सिकंदर, मोहम्मद आज़म व दूसरे मौजूद थे। ACB ओहदेदार रिश्वत सतानी के खात्मे के लिए कमर बस्ता नजर आ रहे हैं। एक हफ्ता कबल निज़ामाबाद के म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के इंचार्ज सुप्रीडेंट नरेंद्र के मकान पर धावा करते हुए 9 करोड़ 7 लाख रुपए की रकम 17 डॉक्यूमेंट हासिल करे थे और इस वाक़े के बाद ज़िले में हलचल पैदा हो गई थी। ACB ना सिर्फ
رشوت خور عہدیدار بلکہ نظم و نسق کی بہتری کے لیے بھی کمر بستہ نظر آ رہی ہے۔ غیر مجاز طریقے سے کمانے والے عہدیداروں کے خلاف حکومت کی جانب سے ACB کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ ایک ہفتہ ہم لوگ واقعے کو ابھی بھلائے نہیں تھے کہ نظام آباد کے کوٹ گلی میں واقع SC گرلز ہاسٹل آج صبح 6 بجے دھاوا کرتے ہوئے ACB DSP کی قیادت میں فوڈ انسپیکٹر، سینیٹری انسپیکٹر نے اکاؤنٹس اینڈ مراجعل دیگر محکمے کے اداروں کے ہمراہ ACB DSP شیکھر گوئی انسپیکٹر ناگیش نواس نے ہاسپٹل پہنچ کر ہاسٹل طلباء کو دی جانے والے غذا کے بارے میں تفصیلات حاصل کرتے ہوئے سیمپلز بھی حاصل کیے۔ ACB DSP شیکھر گوئی نے اس موقع پر میڈیا سے بھی بات کی۔ سابق ریاستی وزیر رکن اسمبلی بودھن سدرشن ریڈی نے آج اچانک گورنمنٹ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بودھن کا دورہ کیا، جہاں ڈاکٹرز و عملے کے افراد نے ان کا خیر مقدم کیا۔ سدرشن ریڈی نے اسپتال کے مختلف وارڈز کا بھی معائنہ کیا۔ بعد ازاں میڈیا سے خطاب کیا۔ دواخانے کی عمارت قدیم بوسیدہ ہونے کی وجہ سے حاملہ خواتین کے لیے مختص وارڈ میں ایئر کنڈیشن سسٹم نصب کرنا ممکن نہیں۔ سدرشن ریڈی نے کہا دواخانے میں صرف ایک ہی گائنیکولوجسٹ ہونے کی وجہ سے خواتین کو دشواریوں کا ہے سامنا۔ انہوں نے کہا ایک گائنیکولوجسٹ کے علاوہ مزید 8 تا 10 ڈاکٹرز کی ضرورت ہے۔ سدرشن نے کہا دواخانے میں روز پیدا ہونے والے مسائل کی فوری طور پر ایکسرے کے لیے کمیٹی تشکیل دی جائے گی۔ سدرشن ریڈی کے دورہ بودھن کے موقع پر ان کے ہمراہ RDO بودھن بھی موجود تھے۔ مجلس علمیہ تلنگانہ و آندھرا پردیش شاخ ضلع ورنگل کے زیر اہتمام عظیم الشان بعنوان تحریک آزادی میں علماء کا کردار ان کی قربانیوں کے تعلق سے ایک عظیم الشان جلسہ کامیاب رہا۔ اس موقع پر مقررین صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر روشنی ڈالی۔ اس موقع پر خواتین کے لیے علیحدہ پروگرام بھی منعقد ہوا۔ عادل آباد کلکٹریٹ کانفرنس ہال میں عوامی شکایتی دربار کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ ضلع کلکٹر عادل آباد راج شیشا نے شکایت کنندگان سے راست درخواست وصول کی۔ 166 افراد نے مختلف مسائل پر درخواستیں پیش کی۔ عادل آباد کلکٹریٹ چوک کے قریب واقع مسجد خضرا کی کمیٹی میں صدارت کے لیے جناب محمد خلیل احمد کو متفقہ طور پر 34 مرتبہ منتخب کر لیا گیا۔ محمد خلیل احمد ایک ہمدرد اور ذمہ دار شخصیت ہیں اور وہ خدمت خلق میں بھی پیش رہتے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ محمد خلیل احمد مسجد خضرا کے صدر منتخب ہونے کے بعد سے ہی مسجد کی تزئین و آرائش کے لیے کافی جد و جہد کی۔ انہوں نے مصلیان کی سہولیت کے خاطر تمام تر انتظامات کو یقینی بنایا ہے۔ ان کی خدمات بھی ناقابل فراموش ہے، اسی لیے مصلیان نے 34 مرتبہ انہیں ہی صدر منتخب کیا۔ محمد خلیل احمد کا متفقہ طور پر مسجد خضرا کا 34 مرتبہ صدر منتخب ہونے پر مختلف گوشوں سے ستائش مبارکبادیوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ نظام آباد کے ہاسٹلوں میں ریگنگ کے مسئلے کے حل کے لیے فوری اقدامات کرنے سوشل ویلفیئر محکمے کے عہدیداروں سے PGSU کے ضلع سیکریٹری جی راجیشور نے اپیل کی۔ PGSU کی جانب سے منعقدہ صحافتی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے راجیشور نے کہا نظام آباد کے جن ہاسٹلز میں پوسٹ میٹرک مینجمنٹ ہاسپٹل تعارف کے نام پر سینئر جونیئر طلباء کو ہراساں کیا جا رہا ہے، یہ بات کی اطلاع PGSU کے ملنے پر PGSU نے اعلیٰ عہدیداروں کی شکایت کی ہے۔ کامریڈی تحصیل آفس میں کسان نے خودکشی کرنے کی کوشش کی۔ یہ واقعہ ضلع کامریڈی کے جوکل منڈل کے کوڈاب گاؤں منڈل کے موضوع وڈلم میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق وڈلم سے تعلق رکھنے والے کسان انجیا کو دیہات کی حدود میں سروے نمبر 134/3 میں جملہ 3.14 ایکڑ اراضی ہے اور یہ اراضی دونوں بھائیوں کے نام پر ہے۔ اسے اپنے نام کرنے کے لیے انجیا نے RI سے درخواست گزاری کی تھی اور یہ اراضی پارٹ B میں ہونے کی وجہ سے پارٹ B سے تبدیل کرنے میں پٹہ دار پاس بک دینے کے لیے RI نے 20,000 روپے رشوت طلب کی، جس پر کسان نے 31 جولائی کو پرجانی میں درخواست گزاری کی تھی، لیکن اس کے باوجود مسئلہ حل نہ ہونے پر دل برداشت ہو کر کیڑے مار دوا پی کر خودکشی کرنے کی کوشش کی۔ تحصیلدار آفس میں موجود لوگوں نے اسے بانسواڑہ دواخانہ منتقل کیا، جہاں اس کی حالت اب مستحکم بتائی جاتی ہے۔ پولیس کی جانب سے شراب پی کر گاڑی چلانے والوں کے خلاف تلاشی مہم کے دوران شراب پی کر 2 پہیوں والی گاڑی چلانے والے شخص کو عدالت میں پیش کرنے پر ورنگل عدالت پیش کرنے پر شخصی عدالت نے 1 دن کی سماجی خدمت کرنے کی سزا سنائی۔ ایلیٹ اسپائن اینڈ پین مینجمنٹ سینٹر بغیر آپریشن اور بنا پین کے ادویات کے ایڈوانسڈ ٹیکنالوجی کے ذریعے صرف چھوٹے انجیکشن سے کمر اور گھٹنوں کے درد کا شرطیہ علاج۔
डॉक्टर प्रकाश गुड़ीपुड़ी और डॉक्टर मोहन इरवा इंटरवेंशनल पेन फिजिशियन जैसे तजुर्बेकार डॉक्टर्स 25,000 से भी ज्यादा मरीजों का कामयाब व इत्मीनान बख्श इलाज। राबिता कीजिए एलीट स्पाइन एंड पेन मैनेजमेंट सेंटर, मणिकुंडा और दिलसुख नगर, हैदराबाद। शहर हैदराबाद में वबाई अमराज के मुतासिरीन की तादाद में इजाफा किया जा रहा है दर्ज। फीवर अस्पताल के RMO डॉक्टर विजय लक्ष्मी ने बताया है कि अस्पताल के आउट पेशेंट शोबे से रुजू होने वाले मुतासिरीन की तादाद में इजाफा हुआ है। उन्होंने कहा कि तकरीबन 2 दिनों के इलाज के बाद मुतासिरीन सेहतयाब हो रहे हैं, जिसके बाद अस्पताल से उनको घर जाने की इजाज़त दी जा रही है। अस्पताल में डेंगू के मुतासिरीन को भी दाखिल करवाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मौसम में बुखार के शदीद होने, जिस्म में दर्द, उल्टियों, BP की सतह में कमी और जोड़ों में दर्द से मुतासिर हो रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि मुतासिरीन को ताज़ा ग़िज़ा, ताज़ा पानी और फल दिए जाएँ। उन्होंने कहा कि इस अस्पताल में मरीज़ों को मुनासिब इलाज की सहूलत फराहम की जा रही है। तेलंगाना के रामागुंडम में 10वीं जमात की एक तालिबा की दिल का दौरा पड़ने से हो गई मौत। महलूक तालिब इल्म की शनाख्त 15 साला साहिती के तौर पर की गई है। रामागुंडम की साकिन साहिती सेंट क्लियर हाई स्कूल NTPC में 10वीं जमात में ज़ेर तालीम थी। इत्तलात के मुताबिक गुज़िश्ता रात लड़की ने सीने में शदीद दर्द की शिकायत की, जिसके बाद उसके अहले खाना ने लड़की को करीमनगर के अस्पताल मुंतकिल किया, जहाँ डॉक्टरों ने बाद मुआयना उसे मुर्दा करार दिया। साहिती के वालिद NTPC के शिफ्ट ऑपरेशन डिपार्टमेंट में बसर खिदमात हैं। हज़रत अल्लामा डॉक्टर हाफिज़ सैयद शाह मोहम्मद अब्दुस्समद हुसैनी क़ादरी शर्फ़ी सज्जाद नशीन हुज़ूर सैयदुल आरिफीन शर्फ़ी चमन व साबिक़ा उस्ताद जामे निज़ामिया, जो कि इन दिनों अपनी अलालत की वजह से अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं, आप सभी अहबाब से हज़रत की सेहत की बेहतरी के लिए ख़ास दुआ की गुजारिश है। दिल्ली में गुज़िश्ता एक हफ़्ते के दौरान अफ़गानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले 20 सिखों को शहरियत तरमीमी क़ानून यानी कि CAA साल 2019 के तहत शहरियत दे दी गई। ये अफ़गानी सिखों के पहले ग्रुप का हिस्सा है, जिन्होंने तकरीबन 100 दिन पहले शहरियत हसूल के लिए ऑनलाइन दरख्वास्तें दी थी। बाज़ दरख्वास्त गुजार 1997 में यहाँ आ गए थे, लेकिन तवील मुद्दती वीज़ा पर यही मुकीम रहे। इसके अलावा तकरीबन 400 अफ़गान सिख हैं, जिनकी शहरियत क़ानून 1955 के तहत दी गई। दरख्वास्तें साल 2010 से ज़ेर इल्तिवा हैं। कई दरख्वास्त गुजार अफ़गानिस्तान की बाएँ बादू की हुकूमत के ज़वाल पदीर हो जाने के बाद 1992 में हिंदुस्तान में दाखिल हुए थे। आम आदमी पार्टी के वज़ीर आतिशी दारुल हुकूमत दिल्ली में यौम आज़ादी के मौके पर वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल की जगह परचम कुशाई नहीं कर सकेंगी। केजरीवाल, जो इस वक्त जेल में कैद हैं, ने ख्वाहिश जाहिर की थी कि 15 अगस्त को छत्रसाल स्टेडियम में मुनक़िदा प्रोग्राम के दौरान उनकी जगह आतिशी परचम लहराएं, लेकिन इस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया गया। दिल्ली हुकूमत के जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने केजरीवाल की उस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया। उसके बाद अब ये वाज़ेह हो गया है कि आतिशी यौम आज़ादी के मौके पर दिल्ली में होने वाले प्रोग्राम में कौमी परचम नहीं लहरा सकेंगी। इस तजवीज़ को मुस्तरद करते हुए क़वायद का हवाला दिया गया। कमिश्नर अजीमतर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन अम्रपाली काटा ने अहकाम जारी करते हुए 15 अगस्त को यौम आज़ादी के ज़िमन में शहर के तमाम स्लाटर हाउस और गोश्त की दुकानों को बंद रखने की दी हिदायत। उन्होंने मुतालिका जोन्स और सर्कल्स में सख्ती के साथ अहकाम नाफिज करने की ओहदेदारों को दी हिदायत। योग गुरु बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण को सुप्रीम कोर्ट से मिली राहत। पतंजलि इश्तिहार से मुतालिक तौहीन अदालत मामला किया गया बंद। सुप्रीम कोर्ट ने पतंजलि की मसनूआत के हवाले से योगा गुरु बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण के खिलाफ जारी तौहीन अदालत केस को बंद कर दिया। पतंजलि प्रोडक्ट्स पर चलाए जाने वाले गुमराहकुन इश्तिहारात और दवाइयों से मुतालिक दावों के बारे में दोनों की तरफ से तहरीरी जमानतें दी गई, जिन्हें अदालत ने कबूल कर लिया। इस तरह बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण को सुप्रीम कोर्ट से राहत हुई हासिल। तेलंगाना में एंटी करप्शन ब्यूरो के अहदेदारों ने एक जॉइंट कलेक्टर को 8 लाख रुपए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। तफसीलात के मुताबिक ACB अहदेदारों ने रंगारेड्डी जिले के जॉइंट कलेक्टर भोपाल रेड्डी और एक सीनियर असिस्टेंट को 8 लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। अरादियात का रिकॉर्ड महफूज रखने वाले धरनी पोर्टल से एक ज़मीन को
بلیک لسٹ سے نکال دینے کے لیے متیم ریڈی نامی ایک شخص رنگاریڈی ضلع کلکٹریٹ سے رجوع ہوا تھا، جہاں سینئر اسسٹنٹ نے درخواست گزار متیم ریڈی سے کہا کہ وہ دھرنی کی ویب سائٹ پر ممنوعہ فہرست سے 14 گنٹے زمین کو ہٹا دیں گے۔ سینئر اسسٹنٹ مدھو موہن ریڈی نے اس کام کے لیے 8 لاکھ کا مطالبہ کیا۔ اس کے بعد متاثرہ شخص متیم ریڈی نے ACB حکام سے ملاقات کرتے ہوئے اس کی شکایت کی، جس پر ACB عہدیداروں نے منصوبے کے مطابق 8 لاکھ روپے کار میں رکھ دیے۔ اس رقم کو یہ دونوں حاصل کر رہے تھے کہ انہیں پکڑ لیا گیا۔ عصمت ریزی کا قصوروار ڈیرہ سچا سودا کے سربراہ گرمیت رام رحیم سنگھ 21 دن کی فرلو ملنے کے بعد ایک بار پھر منگل کو سوناریا جیل سے باہر آ گیا۔ رام رحیم کو صبح 6:30 بجے پولیس کے سخت تحفظ میں رکھا گیا۔ بابا اپنی چھٹی کی یہ مدت اتر پردیش کے باغپت ضلع میں واقع برناوا آشرم میں گزارے گا۔ واضح رہے کہ بابا رام رحیم نے جون سال 2024 میں ایک فرلو کا مطالبہ کرتے ہوئے پنجاب اور ہریانہ ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا، لیکن اس پر پہلے فروری مہینے میں ہائی کورٹ نے ہریانہ حکومت سے کہا تھا کہ وہ ڈیرہ سچا سودا کے سربراہ کو اس کی اجازت کے بغیر پیرول نہ دیں۔ اس وقت ہائی کورٹ شرومنی گرودوارا انتظامیہ کمیٹی کی عرضی پر سماعت کر رہا تھا، جس نے ڈیرہ سچا سودا سربراہ کو غیر مستقل رہائی دیے جانے کو چیلنج کیا تھا۔ جبلی ہلز پولیس نے خیرآباد کے کانگریس MLA دانم ناگیندر کے ساتھ ان کے حامیوں کے خلاف GHMC کے پارک میں دیوار منہدم کرنے کے الزام میں مقدمہ کر لیا درج۔ یہ کارروائی GHMC کے انفورسمنٹ ویجیلنس اینڈ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے انچارج وی پاپیا کی شکایت کے بعد کی گئی، جس نے الزام لگایا ہے کہ MLA اور ان کے حامیوں نے نندی گیری ہلز پر واقع پارک کی دیوار کو منہدم کر دیا۔ شکایت کی بنیاد پر پولیس نے ناگیندر اور مبینہ طور پر ملوث دیگر افراد کے خلاف مختلف دفعات کے تحت کیس کر لیا درج۔ روزنامہ سیاست اپنی اشاعت کے 75 سال کی تکمیل کر رہا ہے۔ سیاست کو ہمیشہ ہی اپنا قارئین کی سرپرستی حاصل ہے اور اس نے عوام کا اعتماد جیتا ہے۔ 75 برس کی تکمیل کے موقع پر روزنامہ سیاست کا ایک خصوصی سپلیمنٹ شائع کیا جا رہا ہے، جو 75 سال سے زائد صحافت پر مشتمل ہوگا۔ اس خصوصی سپلیمنٹ کو ایک تاریخی دستاویز اور یادگار بنانے کی ادارے کی جانب سے حتی المقدور کوشش کی جا رہی ہے۔ گزشتہ 75 برسوں کے سفر کو تحریر کی شکل میں اپنے قارئین کے لیے پیش کیا جائے گا۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔ ایلیٹ اسپائن اینڈ پین مینجمنٹ سینٹر بغیر آپریشن اور بنا پین کے ادویات کے ایڈوانسڈ ٹیکنالوجی کے ذریعے صرف چھوٹے انجیکشن سے کمر اور گھٹنوں کے درد کا شرطی علاج۔ ڈاکٹر پرکاش گڑی پڑی اور ڈاکٹر موہن اروا انٹرونشنل پین فزیشین جیسے تجربے کار ڈاکٹرز 25,000 سے بھی زائد مریضوں کا کامیاب و اطمینان بخش علاج۔ رابطہ کیجیے ایلیٹ اسپائن اینڈ پین مینجمنٹ سینٹر، منیکنڈا اور دلسگ نگر، حیدرآباد۔